अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं अपने जो यूट्यूब चैनल है उस पर एक नया फॉर्मेट में लेके आया हूँ। तो उसमें हम मुख्तलिफ लोगों को बुलाया करेंगे अपने शो में और सियासी हवाले से उनसे गुफ्तगू करेंगे, सवाल व जवाब करेंगे। तो ये सिलसिला इंशाअल्लाह आज के बाद हर हफ्ते जारी रहेगा। तो आज की जो मेरे पहले मेहमान हैं अब्दुर्रहमान अवैसी साहब, इन्होंने हमें टाइम दिया है, इनका बहुत शुक्रिया। अवैसी साहब, आपका वेलकम करते हैं शो में। जी, आपका बहुत शुक्रिया और अच्छा आपको भी वेलकम करते हैं। अच्छा, मैं सवाल व जवाब करूँगा। तो चूँकि ये हमारा पहला शो है तो उसमें आपकी ज़रफ़ नवाज़ी है कि आपने हमें टाइम दिया अपने कीमती वक्त में से। तो मेरा पहला सवाल ये है कि जो 8 फरवरी को इलेक्शन होने हैं, तो आपके ख़्याल में जो इलेक्शन कमीशन की स्टेटमेंट्स आ रही हैं और निगरान हुकूमत के जो वज़ीर इत्तलात हैं वफाकी निगरान, तो उनकी जो स्टेटमेंट के हवाले से, तो आप क्या समझते हैं कि 8 फरवरी को इलेक्शन होंगे या इससे भी आगे डेट एक्सटेंड हो सकती है? देखिए, जो टाइम दिया गया 8 फरवरी, जो इन्होंने एक मुकर्रर वक्त दी है, मेरे ख्याल से अब इससे ज़्यादा ताख़ीर नहीं करनी चाहिए। क्योंकि अब आप ये देखें, अगर आप गौर से देखें कि 90 दिनों के बाद इलेक्शन का आगाज़ होता है और निगरान हुकूमत को तकरीबन 90 दिन हो गए, ठीक है। तो इन्होंने पहले ही डेट इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और जो हुकूमत है निगरान हुकूमत, उन्होंने पहले ही ये तय कर लिया था कि 8 फरवरी तक जो है हम इलेक्शन का आगाज़ कर देंगे। तो अगर आप अब इसको भी पोस्टपोन करेंगे, आगे डेट ले जाएंगे, एक्सटेंड करते जाएंगे, तो ये एक मजाक बन जाएगा। पहले हमारे कानून में हमारे जो पहले लॉज का इतनी धज्जियाँ उड़ रही हैं दुनिया भर में, तो ये आइन के साथ मजाक हो जाएगा ये तो आइन के साथ। तो आपको चाहिए कि आप अगर आप नहीं चाहते कि 8 फरवरी हो, आगे एक्सटेंड हो, तो आपको डेट रखी ही नहीं। तो मेरा इसमें ये ओपिनियन है कि 8 फरवरी को इलेक्शन होने चाहिए। जी। अच्छा, ये तो आपको पॉइंट ऑफ व्यू आ गया इस सवाल के ऊपर। मेरा दूसरा सवाल ये है कि जो एक नया फॉर्मेट लेके ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पहले चूँकि वो अपनी इलेक्शन कैंपेन देख लें या वैसे भी जितनी वो अपनी कैंपेन करते थे सियासी हवाले से, तो वो ग्राउंड के ऊपर जलसे करते थे। तो अब उन्होंने एक 17 डेट को एक रात 9 बजे जलसा रखा जो कि सोशल मीडिया के ऊपर होगा। तो आपके ख्याल में वो जितनी ग्राउंड में आवाम को निकालते हैं तो उतनी जो आवाम वो सोशल मीडिया पे आएगी, या इससे क्या इम्पैक्ट पड़ेगा उनकी सियासी हवाले से? देखिए, मैं आपकी बात समझ गया। देखिए, जो क्वेश्चन है ना, ये आपका बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए, जो ग्राउंड में होती है ना बात, वो चीज़ आप सोशल मीडिया में नहीं देख सकते, वो चीज़ नहीं कर सकते। वर्चुअल मीटिंग्स में वो जज्बा नहीं होता, वो बात नहीं होती, वो तवज्जो नहीं होती, ठीक है। अब सोशल मीडिया एक तो ये तो आम बात होगी ना, कि मतलब जो समझ आप क्लिप देख रहे हैं, इस तरह तो बहुत से खताब होते हैं जो आप लाइव देख रहे थे सोशल मीडिया पर। मैं आपकी बात काट रहा हूँ। असल में उनका ये जलसा करने का मेरे ख्याल में ये मकसद है कि वो कारकुनान को इलेक्शन के लिए तैयार कर सकें, क्योंकि उनको ग्राउंड के ऊपर इस तरह की उनके ऊपर पाबंदियाँ हैं कि वो जलसे नहीं कर सकते, तो इसलिए उन्होंने ये इनिशिएटिव लिया है। देखिए, मैं आपकी बात समझ गई हूँ, लेकिन बात ये है कि अब आप जो उम्मीदवार ठहरा है, उनके लिए मोटिवेशन होती है कि जब वो खुद अपने फॉलोअर्स को देखते हैं, एक इससे कॉन्फिडेंस मिलता है, इससे आपको पता लगता है कि आपकी कितनी इंपॉर्टेंस है। ठीक है, सोशल मीडिया में अभी आपको पता लग जाता है, लेकिन वो जज्बे वाली बात नहीं होती। एक तो ना आप एक इवेंट में एक जगह में जाके उसको अपनी आंखों के सामने देखते हैं और आप खुद उसको मतलब कि उसका इस्तकबाल करते हैं, उस इवेंट में हिस्सा लेते हैं, उसमें आपको एक जज्बा मिलता है, उम्मीद मिलती है, तो आप उसमें कॉन्फिडेंट होकर काम करते हैं। ज़ाहिर सी बात है, जो ग्राउंड पे एक जोश जज्बा कारकुनान के अंदर देखा जाता है, तो उसमें तो ज़ाहिर सी बात है वो ये दोनों अलग चीज़ें हैं, लेकिन उन्होंने वक्त को और हालात को देखते हुए ये इनिशिएटिव लिया है। चलिए ठीक है। इसके अलावा मेरा क्वेश्चन ये है आपसे कि जो नवाज़ शरीफ को कल उनको अल अज़ीज़ा रेफरेंस में बरी कर दिया गया है और उनकी जो लीडरशिप है और जो कानूनी टीम है, तो वो अब उनके ये बयान आ रहे हैं कि नवाज़ शरीफ जो चूँकि पहले वो नाअहल थे, इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले सकते थे, अब वो इलेक्शन में भी हिस्सा ले सकते हैं। तो आपके ख्याल में ये नवाज़ शरीफ के साथ लाडलू वाला जो बर्ताव किया जा रहा है, या पहले वो गलत ही नहीं थे? देखिए, ये लोग 35 साल से खेल रहे हैं। मेरा अपना ओपिनियन है, शायद मैं गलत भी हो सकता हूँ, लेकिन आप ये देखें, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, इन्होंने बारी खेली है, बारियाँ ली है। बिल्कुल। एक वक्त में वो हुकूमत चलाते हैं, दूसरे वक्त में वो, इन्होंने मतलब एक ड्रामा मचाया है। बस ये है कि इन्होंने अपने मफादात निकाले हैं।
دیکھیں آپ جو بات کر رہے ہیں جس کیس پر وہ بری ہوئے ہیں، اس طرح لاکھوں کیسز ہیں جن میں وہ بری ہوئے ہیں. ہاں میرے خیال سے ایسا بھی ہو سکتا ہے، شاید میں غلط ہوں، کچھ کیسز ایسے بھی ہوں گے جن میں ان کی سزا شاید نہ بنتی ہو، لیکن موسٹلی جو کیسز ہیں ان کے تو ثبوت بھی آئے ہیں انسان کے. تو میرے خیال سے یہ واقعی ادھر لاڈلوں والا بھی. آپ کے خیال میں آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ان کے اوپر جو کچھ کیسز ہیں وہ سیاسی بنیادوں پر بنائے گئے ہیں اور کچھ جو ہے وہ حقیقت میں مبنی ہیں، لیکن ان کو بھی سیاسی روپ دے کے ان کو جو ہے وہ بری کیا جائے. ہاں جی بالکل، کہ ان کے جو ذاتی مفاد ہیں ان کو بھی سیاسی. صحیح ہوگا. اچھا وقت کو دیکھتے ہو، وقت تو ہمارے پاس بہت کم ہے، تو میرا آخری جو سوال ہے وہ یہ ہے کہ ذوالفقار علی بھٹو کا جو ان کو عدالتی قتل ہوا تھا، تو اب ان کی 11 سال کے بعد ایک جو سپریم کورٹ میں ٹرائل وہ جو جاری ہوا ہے اس کی سماعت بھی ایک ہو چکی ہے. اگلے مہینے سے یہ بتایا جا رہا ہے کہ ان کی سماعت جو وہ ڈیلی پہ ہوگی، یعنی کہ روزانہ کے جو بنیاد پہ ہوگی. تو آپ کے خیال میں اس میں ذوالفقار علی بھٹو کو انصاف مل سکے گا یا اب بھی وہ اعلیٰ عدلیہ ان کو انصاف نہیں دے پائے؟ آپ مجھے ایک بات بتائیں، یہ جو بندہ مر چکا ہے، جو بندہ اس دنیا سے رخصت ہو چکا ہے، اب اس کو کیا انصاف دیں گے آپ؟ جو غلطیاں آپ کر بیٹھے ہیں، جن غلطیوں سے وہ چلا گیا جا چکا ہے، اب آپ کس چیز کا انصاف دیں گے؟ دیکھیں میں بڑا شرمندہ ہوں، اور یہ بلکہ ہمارے لیے ایک بے عزتی والی بات ہے کہ ہماری پاکستان کی اعلیٰ ترین عدالت سپریم کورٹ آف پاکستان ایک اس طرح کا فیصلے لے رہی ہے، اس طرح کے ٹاپک کو چھیڑ رہی ہے جس کا اب کوئی فائدہ نہیں، کہ مطلب اگر سزا بنے یا نہ بنے تو اس سے کون سا ذوالفقار علی بھٹو واپس آ جائیں گے؟ وہ نعرہ ہی رہ جائے گا، بھٹو کل بھی زندہ تھا آج بھی زندہ ہے، وہ اب نہیں ہو سکتا. تو آپ کے خیال میں جو سپریم کورٹ نے غلطی کی تھی، جو سپریم کورٹ کے ججز سے ان کو عدالتی قتل کروایا گیا تھا، تو اب سپریم کورٹ ان کو فیصلہ انصاف دے کے بھی انصاف نہیں دلوا سکے گی کیونکہ اب وہ اس دنیا سے جا چکے ہیں. تو دیکھیں ہم یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ سپریم کورٹ کی غلطیاں ہوئی ہیں، خطائیں ہوئی ہیں، خطائیں ہمارے پولیٹیشین سے بھی ہوئے ہیں اور کچھ ہمارے اپنی مینجمنٹ سے بھی، حکومت کی اسٹیبلشمنٹ سے بھی ہوئی ہے، اور باقی دیگر جو ہمارے ادارے ہیں شاید انہوں نے صحیح انفارمیشن یا صحیح انہوں نے اسکینڈل یا ان کے متعلق جو بھی معاملات تھے جو دلائل تھے وہ ٹھیک طور پہ اس ٹائم نہیں تھے. تو ہم سارا الزام اپنا سپریم کورٹ پر نہیں ڈال سکتے. ان کا کام ہے دلائل کے ساتھ چلنا اور فیصلے سنانا. بالکل ٹھیک. باقی جو آپ بات کر رہے ہیں اس موضوع کی، تو یہ بالکل ہی بیوقوفوں والی بات ہے کہ آپ اس بندے کی اب جو ہے نا کیس کو اٹھا رہے ہیں جو فوت ہو گیا، جس کا تو دنیا میں نام ہی نہیں. اس پہ اگر دیکھا جائے تو میرا بھی ایک پوائنٹ آف ویو یہی ہے کہ اب اس کیس کو ختم ہو جانا چاہیے، کیونکہ اب ہماری سیاست کو، ہماری عدالتوں کو، ہمارے ملک کو آگے بڑھنا چاہیے، بجائے اس کے کہ سپریم کورٹ کا بھی ٹائم ضائع ہو، عوام کا بھی ٹائم ضائع ہو. اب ہمارے جو اور معاملات ہیں ان کو دیکھنا چاہیے جو کہ ہماری ضرورت ہے، بجائے اس کے کہ ہم پچھلے 40 سالوں کے جو کیسز ہیں پینڈنگ میں پڑے ہیں ان کو لے کے بیٹھ جائیں. چلیں آپ کا بہت شکریہ، آپ نے مجھے وقت دیا. انشاءاللہ مزید بھی آپ کو اپنے شو میں انوائٹ کرتا رہوں گا. تو ناظرین آپ نے دیکھا ہمارا شو، امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ شو اچھا لگا ہوگا. مزید بھی اس طرح کے شو انشاءاللہ آتے رہیں گے. اب تک کے لیے اتنی مجھے